बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे एक मुहावरा बार बार याद आ रहा है। तो कहते हैं धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, और ये कई दो टांगों वालों पे भी अब लागू हो जाता है। बहरहाल आज ये मुझे लग रहा है कि फवाद चौधरी फिट बैठ रहे हैं। गुज़िश्ता एक दो रोज से ये खूब इमरान खान और पीटीआई की साइड ले रहा था ना। हमारे दोस्त मोहम्मद मालिक को इंकशाफात से भरपूर एक इंटरव्यू भी दे दिया। वह पूरी पीटीआई ने यक जुबान होकर आवाज बुलंद कर दी कि कुछ भी हो जाए, इस डब्बू को वापस नहीं लिया जाएगा। आमिर खान समेत लतीफ कोसा ने खुलकर कह दिया कि फवाद के हालिया बयानात किसके कहने पे हैं या किसी और के कहने पे हैं। आमिर खान ने तो यहाँ तक कह दिया कि पीटीआई को नुकसान पहुंचाने के लिए एक पार्टी के अंदर से एक और पार्टी पहले इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी बनवाई गई, तो डब्बू और इमरान इस्माइल और अली जैदी उसमें शामिल हो गए थे। अब डब्बू किसी के इशारे पे पार्टी के खिलाफ बयानात दे रहा है। फवाद चौधरी मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़कर भाग गया था। याद करें कैसे दौड़े लगी थी उसकी। दिखाऊं वीडियो आपको उसकी दोबारा से। उसे पार्टी में वापस आने का कोई हक नहीं है। जबकि हामिद खान के बयान पर रद्द अमल देते हुए फवाद चौधरी का कहना था कि हामिद खान पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे, जब तक उनसे जान नहीं छुड़ाएंगे सही ऑपोजिशन नहीं कर सकते। ये चाहते हैं इनके कद से बड़े लोग ही पीटीआई में ना आए। वैसे फवाद के लिए एक मशवरा है कि मिफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी वाली पार्टी नई नई बनी है, वहां किस्मत आजमा ले। जितने भी लोग डसे हुए हैं वो तो उनको रखने की कोशिश भी कर रहे हैं। हो सकता है कि वो वाहिद पार्टी हो पाकिस्तान की जहां पे डब्बू जा सके, बाकी तो कोई पार्टी उसको लेना नहीं चाहती। पीपल्स पार्टी ने पहले इनकार कर दिया था, नून लीग ने झंडी दिखा दी थी, और किसी और पार्टी में एमक्यूएम वगैरह में उनकी जगह ही नहीं बन गई। बहरहाल पे 2 रोज पहले उमर अयूब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी से इस्तीफा दे दिया, जबकि एक दिन नहीं गुजरा कि दूसरा इस्तीफा भी सामने आ गया। यानी कहते हैं कफन मैला भी नहीं हुआ और बस शुरू हो गई बातें। तो पीटीआई के रुकने असेंबली जुनैद अकबर भी मायूस हो गए, पार्टी की कोर कमेटी से मुस्ताफी हो गए। अपने बयान में जुनैद अकबर ने कहा कि पार्टी फैसलों में इनका कोई इख्तियार नहीं है, ना ही बानी चेयरमैन तक उनकी रसाई है। सिर्फ चंद मखसूस लोग बानी चेयरमैन से मिलने जाते हैं, लेकिन वो लोग हमें बानी पीटीआई से मिलने नहीं देते। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि बानी से मिलने के लिए जाने वाले लोगों को एक दूसरे के साथ मफादात हैं आपस में। हमें सिर्फ ये बता दिया जाता है कि मौजूदा पार्टी पॉलिसी बानी चेयरमैन की है। बहरहाल जिस तेजी से मुख्तलिफ ग्रुप्स और गिरोह पीटीआई में बन चुके हैं और मजीद बन रहे हैं, समझ नहीं आ रहा कि कौन इमरान खान के साथ सच्चा है या नहीं। वैसे तो आज तक ये भी नहीं पता चला कि इमरान खान किसके साथ सच्चा है, पर अब सुना है कि इमरान बंदी और फॉरवर्ड ब्लॉक से मुतल्लिक खबरों का नोटिस ले लिया। अगर ये बात सही है तो सबसे पहले तो उसको अपनी बहन अलीमा खान का नोटिस लेना पड़ेगा। उनके बहुत ही आप समझें चुड़ैल मेरी एक मुस्तनद खबर ये लेके आई कि अलीमा खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे काबिज होना चाहती है, और अलीमा खान ने इस सिलसिले में पूरी धड़ी बंदी करके रखी थी। अब ये कितना सच है कितना गलत है ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन जो जो अलीमा खान के बयानात देख रहा है, उनकी मूवमेंट देख रहा है, वो इस बात से एग्री करेगा। पर जबकि धड़ेबंदी और फॉरवर्ड ब्लॉक जो है अरकान के नाम भी इमरान खान ने मांग लिए, और आइंदा मुलाकात में सेनेट और कौमी असेंबली में फॉरवर्ड ब्लॉक में मुलव्विस अरकान के नाम पेश करने की हिदायत की हैं। तो अब इसमें दोबारा से जो मजीद धड़ेबंदियां हैं ना, उनकी आपस की लड़ाइयां सामने आएंगी। वो उसका नाम देंगे जो उनको नहीं पसंद। वैसे मेरा मशवरा है कि इस धड़ेबंदी को खत्म करने के लिए फैज हमीद, अहमद शुजा पाशा और ज़हीरुल इस्लाम को भी अहम होते दे दें। वही आके इस धड़ेबंदी को खत्म करेंगे, चाहे वो कहीं अपने धड़े ना बना ले। और क्योंकि जहां पे फैज आ जाएगा वहां पे मजीद कई धड़े बन जाएंगे। पॉलिसी तो कोई है नहीं इस पार्टी की। इमरान खान से जो भी मिलने आता है वो एक नई कहानी सुना देता है उसको, और बाहर आके एक नया बयान और नई पॉलिसी डाल देता है। अभी आप देखें ना, 2 रोज पहले अमेरिकन अवान नुमाइंदगान ने एक करारदाद पास की। पूरी पीटीआई ने इसमें खूब वाहवाह की, और अगले ही दिन उमर अयूब ने एक बार फिर साइफर का इल्जाम अमेरिका पे आयद कर दिया। मेरा तो अमेरिकन को भी मशवरा है कि अगली बार इस साइफर पे ही कोई करारदाद पास कर दे। पर इमरान खान किसी तरह रिहा हो जाए या माफी तलाफी हो जाए, हर तरह का जोर पीटीआई लगा चुकी है। रिटायर्ड ऑफिसर से लेके आरिफ अलवी जब सदर थे, बहुत पैगामात भिजवाए गए, लेकिन हर बार जवाब एक ही मिला सबको कि सियासी क़यादत से बात करें। फौज और अवाम के दरमियान खलीज पैदा करने वालों से बातचीत नहीं होगी। अब एक अंसार अब्बासी साहब की एक स्टोरी मंजर आम पे आई है, जिसमें इनका दावा है कि मुल्क की सरकर्दा मजहबी स्कॉलर्स में से एक ने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान सुलह करवाने की कोशिश की थी, लेकिन वो नाकाम रही। तो ज़राए ने आलिम का नाम तो जाहिर नहीं किया। अब जो पीटीआई ने अमेरिका जानिब रुख मोड़ा हुआ है, यहां भी मुझे जो मसला देख रहा हूं वो एक ही है कि इस बात की जमानत कौन देगा कि इमरान खान जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगा। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट समेत लोगों पर बगैर सबूत के संगीन नौयत के इल्जाम आयद नहीं करेगा।
کیونکہ گزشتہ 2 سال کے دوران عمران خان ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور اعلیٰ ترین عہدوں پہ جرنیلز پہ یا جنرلز پہ تنقید کی 2 جہتی پالیسی پہ عمل پیرا رہے اور ساتھ ہی ان پہ دباؤ بھی ڈال رہے ہیں کہ وہ ان کے مخالفین کی حکومت ہٹا کے عمران خان کے لیے اقتدار میں واپس آنے کی راہ ہموار کریں۔ تو 9 مئی کے حملے اور 8 فروری کے انتخابات کے بعد بھی عمران خان موجودہ آرمی چیف پر براہ راست تنقید جاری رکھے گئے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ تنقید کے ساتھ ہی وہ جنرل عاصم منیر اور ان کے ماتحت اسٹیبلشمنٹ سے مسلسل بات چیت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یاد ہو تو فوج کے ترجمان نے 8 فروری کے انتخابات کے بعد ایک پریس کانفرنس میں میڈیا کو واضح طور پہ کہا کہ فوج پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کرے گی۔ ترجمان سے پوچھا گیا کیا پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کی بات چیت کا امکان ہے، تو جس کا انہوں نے جواب دیا اگر کوئی سیاسی سوچ، رہنما یا گروہ اپنی فوج پہ تنقید کرتا ہے، فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا کرتا ہے، قوم کے شہداء کی توہین کرتا ہے، دھمکیاں دیتا ہے، پروپیگنڈا کرتا ہے، تو اس کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی۔ تو فوجی ترجمان نے مزید کہا تھا کہ ایسے انتشار پسندوں کے لیے واپسی کا ایک ہی راستہ ہے کہ پی ٹی آئی قوم کے سامنے دل سے معافی مانگے، وعدہ کرے کہ نفرت کی سیاست چھوڑ کے تعمیری سمت یا تعمیری سیاست اختیار کرے گی۔ بہر صورت ایک بات چیت سیاسی جماعتوں کے درمیان ہونی چاہیے، فوج کے اس میں شامل ہونا مناسب نہیں ہے۔ موجودہ آرمی چیف کے تقرر کے بعد ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے پی ٹی آئی کے تمام روابط ختم ہو گئے۔ عمران خان اور تحریک انصاف ڈاکٹر عارف الوی کے دور میں ایوان صدر کا استعمال کرتے ہوئے اور عمران خان کے ہمدرد ریٹائرڈ جنرلز کے ذریعے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کی مایوس کن کوشش بھی کرتے رہے، لیکن ان کو کوئی جواب نہیں ملا۔ آپسی لڑائی کا شکار جماعت پی ٹی آئی کے اندر کئی لوگ متفق ہیں کہ عمران خان کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ تنقید اور اعلیٰ فوجی جنرلز پر الزامات عائد کرنے کی پالیسی سے پارٹی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ صورتحال کے برعکس ایسی پالیسی نے پی ٹی آئی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے خواہش مند عمران خان کے لیے مزید مسائل بڑھا دیے۔ اب دوسری جانب پاکستان کے اعلیٰ سیکورٹی حکام نے بھی پی ٹی آئی پروپیگنڈا پہ واضح کیا ہے کہ ملک میں کوئی فوجی آپریشن ہوگا، نہ ہی کسی کو گھروں سے نکالا جائے گا، بلکہ عزم و استحکام کے تحت دہشت گردی کی روک تھام کے لیے کثیر الجہتی پالیسی ترتیب دی جائے گی۔ تو دہشت گردوں کو سزائیں دلوانے اور منشیات سمگلنگ کی روک تھام کے لیے مؤثر قانون سازی کی جائے گی، جبکہ بارڈر کو منظم بنانے کے لیے لینڈ پورٹ اتھارٹی بنائی جائے گی۔ تو دہشت گرد خوارج ہیں اور ان کے ساتھ کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، بلکہ دہشت گردوں کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ اس حوالے سے صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی آئی اتحاد نے پہلے آپریشن اور اب پاکستان کی طرف سے افغانستان کے اندر حملے کی بھی مخالفت کر دی۔ تو اس سے پہلے وزیر دفاع خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا تھا کہ افغانستان سے دہشت گردی ہوئی تو جواب دیں گے۔ میں آپ کو بتا دوں، گزشتہ افغان حکومتوں کی طرح طالبان ڈیورنڈ لائن کو بین الاقوامی سرحد ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ اس سے حکومت جس کی بھی ہو، مسلسل وہاں سے دراندازی جو ہے پاکستان کے اندر جاری رہتی ہے۔ تو میرا ماننا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی سیاست سے بڑھ کر ریاست پاکستان کے بارے میں اس کو سوچنا چاہیے اور ملکی مفاد میں کام کرنا چاہیے۔ حکومت کا بھی کام ہے کہ سرحد پار دہشت گردی کا کلا کما کرنے کے لیے سب کو ایک پیج پہ لانا ان کا فرض ہے۔ لیکن اس وقت مسلسل آوازیں آ رہی ہیں کہ جو جولائی میں چینجز متوقع ہیں۔ تو ایک چینج مجھے پتا ہے، باقی اگر کوئی چینج ہونی ہے تو وہ پھر آپ لوگوں کو پتا ہوگا، مجھے نہیں پتا۔ وہ یہ کہ جب پیپلز پارٹی اس شامل ہوتی ہے اتحاد میں تو ہے، اس کے بغیر تو حکومت رہ ہی نہیں سکتی ہے۔ اور پیپلز پارٹی نے بڑی سمارٹلی اپنے سارے پولیٹیکل کارڈز پلے کیے ہیں، ایون بجٹ کے اندر۔ لیکن جب وہ باقاعدہ حکومت کے اندر شامل ہوتے ہیں تو کم از کم 18-20 ان کے وزراء بنیں گے۔ تو جب بنیں گے تو نون لیگ کے اس وقت جو وزراء ہیں ان میں سے کم از کم 17-18 لوگوں کی قربانی ہوگی، اور کچھ اور لوگ ہیں جو ایڈوائزرز بنیں گے اور اس پورٹ فولیو پہ آئیں گے۔ تو وہ لوگوں کو ایک میجر چینج تو نظر آئے گی، لیکن وہ چینج حکومت کے جانے کی نہیں ہے۔ تو پی ٹی آئی والوں کی خوشی جو ہے وہ شارٹ لیوڈ ہے، جو ان کو غلط انفارمیشن دی جا رہی ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔